सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या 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 रसूल अल्लाह लब्बैक। मैं अगर कुछ अर्ज करूं गुफ्तगू से पहले तो मेरी मान लें, वैसे स्टेज पे नीचे बैठने की तबीयत है, हम चाहते हैं नीचे बैठ के, कोई साथी ने समझे उठते तो फिर उठे बह गए, मगर मेरी दिल चाहता है कि ये सोफे हटा के सारे उलमा नीचे बैठ जाए तो सबसे ज़्यादा अफजल। कि दूसरी बात ये कि जितने भी उलमा हैं उफ़ाज़ हैं, ये सीटें उनके लिए, आप मेहरबानी करके ऊपर बैठे सीटों पे, मैं इतने ठीक खड़ा क्या थले हुआ इतने ठीक खड़ा हुआ। अच्छा साथी अगर आप उठ के सामने आ जाए तो मेहरबानी सारे आप भी ऐसे माहौल बनाएं कि ऐसे सीधा माहौल हो जाए, सादा सब तशरीफ लाएँ तो आप नुकरा ना मिलिए बल्कि उन्होंने चेहरा थकिए। नहीं ठीक है, बड़ा लेना तू बह जाए यार, रास्ता बन जाता है, रास्ता ढिला उधर इतने सामने आप लगी तुम सुनिया नहीं रख दे किबला साहब आए तो एक रखेंगे, हम उनका बयान बड़े अदब से सुनेंगे। अगर ये गैप दूर हो जाए करीब आ जाए तो मेहरबानी नाराज रहो, जो जैब हाँ जो साथी पीछे बैठे, बुजुर्ग से नहीं कहता, नौजवानों को उठ के कहते हो आप आ जाओ, बाबा जी आप ऊपर बैठो, आपकी बात है, आप बड़े हैं हमारे बड़ों की बात, तुम उत्ते बैठे रहो, सीटा ढिलिया ना करो जी। हाँ जी बेटा आप उठ के आ जाए मेरे सामने, आपकी बात कर, अब मोहतरम आप भी आ जाओ, इतने आ जाओ यार तुम एवं विथियां पा के बाबा जी थोड़े नरे नारे तकबीर। मैं फिर कहना चाहता हूँ बेटा करीब आ जाए, आपने सुना नहीं है? सलाम अलैकुम। मुझे 15 से 20 मिनट देंगे, मैं आपसे तकरीर नहीं आज बातें करना चाहता हूँ। मैं भी दिल रखता हूँ, आप भी दिल रखते हैं, अपने दिलदार की बात क्यों ना करें आज। अच्छा कोई बात नहीं, जो जलसे में लाइटें देखने आया उसने लाइटें भी देख ली, वो दोस्तों को देखने आया वो दोस्त भी देख लिए, अब आपको भी कोई देख रहा है। जरा नहीं बोले ना अपने आप ना सोचन तू आया किस वास्ते बैठा। मुझे दुख होता है उस शख्स पे जो अल्लाह के नाम पर, दीन और कुरान पर नहीं बोल सकता। मैंने कहना जोर ला नहीं, कोई ज़रूरत नहीं, मगर इतने लम्हीले के फरिश्ते कहे मोहम्मदी बन के बैठा है। गम रख, अगर रम माल का रखता है तो वो गम नहीं है। तुम नेड़े आ जाओ फिर मैंने पड़ता के कहना बना भी आप भी करीब आ जाए प्लीज़। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, मेरी इल्तमास है, आपका खादम हूँ, मैं ऊपर खड़ा हूँ, मगर आपका जो कैफियत मोहब्बत है वो दिल में समो के खड़ा हूँ। हुजूर के हर गुलाम को सर का ताज बना के अगर आपने इज्जत बख्शी है तो हमारे लब अपने नहीं बल्कि हुजूर की हदीस पे है कि जदों बहो कट्ठे होके बहो। टिल्ला नहीं होना, मेरी गुफ्तगू डेली हो, मुझे माफ़ ना करें अगर टैट है तब मोहम्मदी बनकर पर गैरत का मुजाहरा करते हुए लब को हिला, खताएं माफ़ हों, कुरान की बरकतें नसीब हो जाए। मैं मलंगी माहौल बना रहा है, जिन्हें अख रखी हाली नहीं बोलते तो दिल करता चुक के उत्ते बिठावा है जी, जड़ा बोले वही रब दी रहमत दा बूहा खोले। और घर में जब बंदा जाता है ना, चलो जड़े हूँ टिले ना टिले, अब बैठा बेटा बैठ जाओ, टिले ना उनके लिए बात है, मैं माहौल बना लूँ फिर बातें दर्द की शुरू करना चाहता हूँ। फिर मैं क्योंकि मैं हर बंदे बाबा जी नज़र रखता, मेरी हर बंदे पे नज़र होती है, हर बंदे को पढ़ता हूँ, हर बंदे की अच्छी तस्वीर चेहरे की नहीं होती,
चेहरा तो करीम से खुश हो जाता है, दिल खुदा के नूर से रोशन होता है। साहब अर्ज करना चाहता हूँ, बंदा जब कदम उठा के किबला कारी साहब अल्लाह खुश रखे, वो जब धीरे धीरे जाता है चारपाई पे बैठता है, उसकी बीवी की पहली मेरे वाल तक जी सोफी साहब मेरे वाल तक जी, मैं तुम देख रहा लाला जी लाला मैं तुम तक रहा, तुसी मैंने तकना, मैं गल्लां करना चाहना तो अज तुहानू वेखना चाहना, और मैं किवें आया सुन लो। अगर तुसी मर्द बैठे हो, मर्द मुच्छों का नाम नहीं है, मर्द मोहम्मद के दीन के दर्द का नाम होता है। तो अर्ज करना चाहता हूँ साहिब थोड़ा सा ज़हन मुझे दें, तालिब इल्म बन के मुझे सुने। मोहतरम लाला जब वो बंदा घर जाता है ना, चारपाई में बैठता है, दो शख्सियतों की नज़र जाती है। एक उसकी रफ़ीका हयात होती है, उसकी बीवी होती है, जो अपनी सर की आंखों से उसका सर से लेकर पाँव तक नक्शा खींचती है। मैं किवें टोरिया सी, ये किवें आया है, रोटी तो खा के गया सी, ये मैं तखयल दे रहा हूँ अपना, अगर अल्लाह करे थोड़ा रल जाए मेरे नाल तो चस आ जाए। जिदा मुरझाया चेहरा ना, तो मैं ये नहीं कह सकता घर भी उमें रवे, नहीं कह सकता। इतने देव दुआवां जड़ियां तो फिर एक दिन नहीं करेगा तो फिर शायद वही गल निकल जाए मुँह चो। अल्लाह अकबर, दो शख्सियतों की नज़र होती है मलंगी। चलो तेरी बात भी कर लेते हैं। अल्लाह अकबर, माँ भी देखती है, बीवी भी देखती है। बीवी का नक्शा अपना होता है, उसकी सोच अपनी होती है कि मेरा माही मजाजी खुदा जिसको मैंने मक्खन दिया, जिसको मैंने 2 पराठे दिए और देकर रख के खड़ी रही, खादा प्याला पिया, उसने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा, जुती पाई, कपड़े बनाए, दुकान की तरफ नज़र हुआ। अब आया है मगरिब गुरूब आफ्ताब के बाद, अब उसकी हायत बॉडी की कैसे है, उसके चेहरा, उसकी वजाहत कैसी है, वो नक्शा खींचती है। अगर तालिब इल्म का उस्ताद को पता चल जाता है तो बीवी नू भी मर्द पता चल जाता है। कोई नहीं रले, कोई नहीं रला लेना, तो जरा नहीं बोलता ना तो मैं भी मुँह ते हाथ फेरिया, तो तू भी पक्का हो तो मैं भी पक्का होना, देख तू डाडा निकलता या मैं डाडा निकलता है। अल्लाह अकबर। साहिब अर्ज करना चाहता हूँ, एक नक्शा माँ का होता है। सुनो दर्द भरी बात है, मैं सादा लफ्ज़ों में कौड़ी बात को मीठे अंदाज में करता हूँ, मेरी आदत है कि कौड़ी गल की तुसी रुस जाओगे, मगर मैं अर्ज करना चाहता हूँ, माँ भी तकती है और उसके खामोश और मुरझाए हुए और माथों पे बल चेहरे को देखकर कदम तेज करके आती है। आखा मेरे बल करो जी, तेज करके आती है। वकास साहब जब आती है ना तो माँ मत्था चमके कहती, पुत्रा ढिला क्यों है? जेड़ा ढिला ना बोले, जेड़ा ढिला रब दा ना बोले ना, यार रब का नाम तो ढीलों को मजबूत करता है। अगर देखो जी बैठे हुए डॉक्टर साहब तशरीफ फरमाए, डॉक्टर साहब मुझे बताएं, अगर टैबलेट ताकत की हो और फिर दूध उस पर से पिया हो तो आप भी कहेंगे भी ताकत के विटामिन जो उसकी बॉडी में दाखिल होते हैं और फिर दूध जाता है तो दोनों की ताकत में बंदे में आसाब मजबूत होते हैं, उसकी कुव्वत बढ़ती है। अगर दूध की ताकत है, क्या खुदा के नाम की ताकत नहीं होती है? 4 साल सुबह अल्लाह करो बार कर दो। अब देखने वाला 2 रंगों में देखता है। माँ माथा चूम के कहती, पुत्र ढिला क्यों है? सुबह गया था, तेरा ये चेहरा था, अब ये नक्शा कायनात में कोई खींच नहीं सकता। मैंने थोड़ी होर जुबान दे रहे हो, अपनी टेलीफोन छड़ दो, सुस्ती छड़ के मेरी जुड़ो, मैं इसकी गहराई में गोता मारना चाहता हूँ और आपके दिल को छूना चाहता हूँ और एक एक मोती को दिल में बसाना चाहता हूँ। इस हुस्न को जो मैं इन लाइटों की तरफ से देखकर कुरान के नूर का वो तसव्वुर बना के जाऊं और ये कह सकूं, अगर ये रोशन है तो मोहम्मदियों की जुबान भी अल्लाह के जिक्र से रोशन है। अल्लाह खुश रखे यार, अल्लाह खुश रखे। जो हयाती में बैठकर अपने रब का नाम जज्बे से ले रहा है। साहिबो, अब माँ करीब आके कहती है, अब मैं रुकना चाहता हूँ, मैं और धीरे होना चाहता हूँ, बात को और सस्पेंस में डालना चाहता हूँ। अगर थोड़ा सा मैंने जहन दे दो, थोड़ा सा माँ का तसव्वुर बना लूँ तो खुदा की कसम कुरान भी कहता है, अनिश्कुरली वाले देख, माँ बाप का शुक्र बजा लाओ। अखा दो मैंने यार, अखा दो, माँ बाप का शुक्र बजा लाओ। मैंने कहा या अल्लाह तेरा शुक्र तो है, तो माँ के छोटे से रहम में एक गंदे पानी की बूंद से तस्वीरें बनाता है, इतनी शक्ल बनाता है, इतना कद रखता है, फिर उसके अंदर उसकी बॉडी में रूह रखता है, फिर उसको आंखें, जुबान, कान और हाथ, पूरी बॉडी रखने के बाद वो मजबूत
उस छोटे से रहम में अखा मेरे वल करो यार, अल्लाह का वास्ता है मैंने छोड़ लो यार, मैं करीब कहूँ मगर बात हुजूर की है, बात नबी के दीन की है, अगर ये बात अगर कहूँ तो जज्ब ईमान से कहना चाहता हूँ। इतनी रहम में जब बंदा रब से मुतकल्लम कलाम करता है, सोनिया तेरा तो शुक्र बजा लाऊं कि तू इतनी से रहम में इतनी तस्वीर बनाता है, इतना रूप देता है, वहाँ रूह रख के ग़िज़ा देता है, सांस लेता है, आंखें खुलती हैं, लब खिलते हैं, वजूद में तरोताज़गी बढ़ती है, उसके जिस्म की औज़ा को बढ़ाया जाता है। मेरे लफ्ज़ पिक करोगे अल्लाह की कसम इज़्ज़त लाओगे, अगर नहीं तो फिर इन्नमल आमालु बिन्नियात मैं कह सकता हूँ अमाल का दारोमदार नीयत पे होता है, फिर बैठने का सवाब नहीं होता, नीयतों का सवाब है। झोली भर के जाने वालों, मेरे इस जज्बे पर और आप अपने ईमान को और खूबसूरत दरसगाह को कुरान की तकमील पर उन बच्चों की सरमनी में शामिल होने आए हो, तो फिर जज्बा इश्क रसूल और कुरान की मोहब्बतें लेने के लिए अगर तुम्हारे लब खिल जाएं, वो बच्चे कहें कि चलो हाफिज नहीं सी कुरान दे नाते बोल के रब दा नाते उची ला रहा सी यार। साहिब अर्ज करना चाहता हूं, या अल्लाह तेरा तो शुक्र मांगू, तेरा तो शुक्र मांगू इसलिए कि छोटे से रहम में तस्वीरें बनाता है, छोटे से रहम में मर्द बनाता है, तो फिर कभी माँ बेटी बहन बीवी इस खूबसूरत शक्लों में लाता है। सोनिया रब्बा तेरा तो शुक्र है, माँ का शुक्र क्या है? अखा मेरे वल करो अगर माँ वाले होता, अगर तुहाडे घर माँ है तो फिर सुनो बख्त तेरा उच्चा होवे, तेरी इज्जत बुलंद हो जिन निस्बतों में आया है। तो मैं कलमा भर के कहता हूँ, अल्लाह फरमाता तेनू पता नहीं कहंदे विच रखिया ते किवें रखिया मैं। पंजाबी दा जुमला जी प्रकाश साहब, किवें रखिया मैं ते किवें रहा तू, मैं किवें रखिया ते तू किवें आया। तीसरी हस्ती थी तेरी माँ की, जो रहम में रख कर वो कहता हूँ, ये नहीं सोचता, ये सोचता है कि कतरे में जान बनाने वाला कौन है, रूह डालने वाला कौन है, इतनी खूबसूरत शक्ल बनाने वाला कौन है, वहां इंसान को आला बनाने वाली जात कौन सी है। अखा मेरे वल करो दिल, कानों में मेरे जुमलों को परो लो, दिल पर रख लो, खुदा की कसम ईमान ताज़ा हो जाएगा। या अल्लाह ये तो तसव्वुर है, मगर रब कहता है मैं धीरे हो गया हूँ, अल्लाह करे मेरा जुमला चुक लो। रब कहता है तेनू पता नहीं इस इंतखाब करने वाली जात भी मेरी है। देख देख जिस जिस्म में तुझे रख रहा हूं वो जिस्म आम नहीं है, वो मां का जिस्म है, मां का जिस्म है। बोलो ऊंची बोल दे चासा जाए, मां का जिस्म है। और मां के जिस्म में आखिरी बंदे तक तुम्हें नबी की कसम मेरे जुमलों में जुमले हैं, अगर तुम जिंदा हो जाओ तो मैं फिर गहराई में जा सकता हूं, अगर नहीं है तो मैं तौबा मांगागा कि इस मजमे के अंदर बैठने वाले फिर मोबाइल वाले हैं, या रूढ़ी पे सुनने वाले लोग हैं, या फिर ताश खेलने वाले हैं, या फिर बिलियर्ड खेलने वाले हैं, या फिर दुनियादारी करने वाले। नहीं, हजार दुनियादारी कर, मगर दुनियादारी का नफा कब्र में नहीं मिल सकता, दुकान का नफा नहीं मिल सकता, अरे यारी का नफा नहीं मिल सकता, मोहम्मद के कुरान का नफा हमेशा के लिए मिला। उच्ची मालो मारना था। मैं खुतबा मैंने खुतबा नहीं पढ़ा, मगर आपके माहौल में हूँ और माहौल बनाने के लिए अपने ही अदारे के अंदर खड़े होकर आशिकान रसूल को इस पैगाम में सुरत करीब करने के लिए जहन बना रहा हूँ। साहिबों मैंने पहले कहा मैंने तकरीर नहीं करनी, तकरीर नहीं है, सब दादा बाप की तकरीर है। मैं पूछना चाहता हूँ, हाथ जोड़ रहे हैं जेड़ा ढिला बैठा है, अल्लाह का वास्ता यार, ढिला तो बंदा दुकान तो नहीं होंदा, ढिला तो कदे घर के सेहन च नहीं होंदा, इत्थे तेनू की हो गई? जो समझेगा वही समझेगा, नहीं इत्थे ढिला जिथे तेरे हजार गुनाहां नूं रब छड्ड देवे। चलो इत्थे मैं रुक जाऊंगा जी, इत्थे रुक जाऊंगा। इत्थे ढिला, आ जुमला सुन लो जी, इत्थे ढिला जिथे तेरे लखा खतावां नूं ऐ पलटा मार के तो फरिश्ते कहण मौला एड़ियां खतावां किवें माफ कीतियां। फरमाया इनू वेखा या कुरान दा वेड़ा वेखा है। उच्ची बोलो सुभान अल्लाह, गुस्सा चढ़ जाना मैनू है। फिर देखा जाता है, अगर नहीं तो बुखारी उलमा बैठे, मैं बुखारी की हदीस पर पढ़ लेता हूँ। जिस बनी इसराइल का बंदा था ना जी, अब बेटा बैजा यार मेरे वाल पीछे नहीं तकड़ा, मैं दुख गुस्सा ना जब
بنی اس کی مضبوط کے لیے حضرت میں حدیث پڑھنا چاہتا ہوں جو بخاری کی حدیث پاک. بنی اسرائیل کا شخص تھا 100 بندوں کا قاتل تھا. بولا نہیں چا سے لوگ گل دی. 100 بندوں کا قاتل تھا. دل تے پھر رحم آ گیا. آدھا جاواں تے صحیح کسی بندہ ملا. داڑھی تکی دستار تکی جا کے پیران ڈگیا تے چاند آنسو کڈے اکھاں چوں. کہنے لگا میں تو 100 کا قاتل ہوں, کیا میرا رب مجھے معاف کرے گا؟ پتھر نہ بننا, مجھے تکلیف ہوگی جو پتھر بنے گا. پتھر وہ ہوتا ہے جو نہیں, پتھر سے بھی پانی آتا ہے, چشمے پھوٹتے ہیں, پوری دنیا سے سیراب ہوتی ہے. تو صاحب عرض کرنا چاہتا ہوں وہ ماتھا چوم کر کہتا ہے 100 کا قاتل ہے نا. اس کی آنکھوں کے آنسوں کو دیکھ کے کہتا تو 100 کا قاتل ہے نا. ہے اس کی کیفیت چہرہ دیکھ کے کہتا تو 100 کا قاتل ہے نا. اس کے قلب کی کیفیت اور لبوں کے جملوں کو سن کر کہتا ہے تو 100 کا قاتل ہے. متھا چم کے عاشقوں, حضور کے نوکروں اور اس خوبصورت ویڑے میں آنے والوں, متھا چم کے کہنے لگیا اکھاں چکھاں پھا کے, اور وہ بھی جملے کو ترس رہا تھا یہ درویش کیا کہنا چاہتا ہے, صوفی کیا کہے گا, اس مولوی کے منہ سے کیا نکلے گا, اس قرآن پڑھنے والے کی میں بات سنوں. اس کے دل اور ظاہری کانوں کی کیفیت جب بدلی تو وہ درویش کہنے لگا, اللہ والا کہنے لگا, وہ فقیر کہنے لگا اور چلیا تیرے نے گناہ نہیں جڈی ہوں دی واڈی رحمت ہے. ایک باری پھر 4 سال سبحان اللہ کہو یار. فرمایا اتنی بڑی رحمت اس کی ہے. اب میرا ذہن مجھے ذہن دے یار. ابھی میں چاہتا ہوں گراؤنڈ بن جائے. میری باتیں 2 ہیں جو میں کرنا چاہتا ہوں, ایسے میں نہیں چھوڑوں گا بات, اس لیے کہ ماحول بنے تو بات جچے گی اور پھبے گی. تو صاحب عرض کرنا چاہتا ہوں اکھاں میرے بل کرو سوڑیو, اللہ تعالیٰ مدینے لے جاوے تے رات حضور دی زیارت عطا فرماوے تے توڑے سینے چ قرآن دا درد ہمیشہ پیدا فرماوے اور تیری نسل چ قرآن رہ جائے اور حضور دی غلامی رہ جائے. اس سے بڑا کوئی ترہ امتیاز نہیں. صاحب عرض کرنا چاہتا ہوں انہیں کہ ہیں بابا 100 کا قاتل, میں تو پچھلے کے پاس گیا تھا. وہ کہتا ہو چل تیرے جسم کے گندی بدبو قتل کی آتی ہے تو کیسے ہے. اللہ اکبر. صاحبو درویش جو دل ہور تو تھا پیار نال, اللہ کرے پیار آ جائے. اللہ کا جڑا پیار آنا نا وہی وہ بول رہا ہے, عام بندہ نہیں بول رہا ہے. اللہ اکبر. صاحبو پیار آ جائے. وہ جب بار بار پیار کی بات صوفی کر رہا تھا, پیار آ جائے. ایتھے نصیحت کر رہا جی, علماء بیٹھے نصیحت کر رہا, پیار آ جائے. تو میں ہاتھ جوڑ کے کہنا چاہتا ہوں علماء, میں کان پہ ہاتھ رکھ کے معافی مانگنا چاہتا ہوں. وہ سٹ دل تے پیار نال وجدی ہے, غصے نال سٹا نہیں وجدی. ہو نہیں بیٹھے بات تسی نہیں بیٹھے, نظر رل گئے ہو, تسی رل گئے ہو. اوے دل تے سٹا کدے جلال نال نہیں لگ رہی, بابے فرید دے کمال نال لگ دیا نہیں یار. ہائے ارے سٹا کبھی باتوں سے بندہ نہیں گرتا, باتوں سے پتھر کا جواب پتھر دیا جاتا ہے. ارے نہیں, میں کلمہ پڑھ کے کہتا ہوں محمدی ہے, محمدی رہے گا, محمدی ہوگا, مگر محمدی بنانے کے لیے بھی محمدی رنگ چاہیے, محمدی بنانے کے لیے محمدی ڈھنگ چاہیے. اگر نہیں آ جا تجھے راہ دکھاتا ہوں, اگر تصوف کی کتابوں میں پریکٹیکل لائف صوفی کی ہے, مگر کتاب نہیں بتاؤں گا. چاہ پیوے گا تو ڈالتا ہوں, بسکٹ کھواواں گا, بتاواں گا. اب بس صوفی کی ہے محبت سے. جڑا بولے اللہ کرے مدینے جائے بس. ہوں جڑا نہیں بولے گا میری کوئی دعا نہیں ہوتا, بس سیدھی گل ہے. اور حدیث پاک بارے شریعت میں پڑھاتا ہے کہ نہر پر بیٹھنے والا شخص جس کے کپڑے میلے ہو جائیں, جسم پہ مٹی ہونے کا لگتا ہے پاگل ہے, پانی بھی وہندا ہے تو صاف ہی نہیں ہے. پانی بھی بہتا ہے تو جسم پر بھی مٹی ہے, پانی بھی بہتا ہے, کپڑے بھی میلے ہیں, لگتا ہے پانی سے فائدہ نہیں اٹھاتا. وہ یار یہ مجلسوں سے فائدہ اٹھاؤ یار. جیندے رہو جڑے بول دو, جیندے رہو. ان مجلسوں سے فائدہ اٹھاؤ. میرے مرشد کریم, میرے مربی, میرے ایمان گاہ محی الدین عبد القادر جیلانی کہ ایک جملے کو ایک شخص نے کہا تھا, بابا آپ نے تو جملہ بڑا بڑا کیا ہے, اور جذباتی انداز میں کیا چھڑے ہے. آیا کھا میرے ول کر جوانو, اللہ جذباتی انداز سے کہہ دیا. فرمایا کیا کہا؟ فرمایا مجمع میں آپ نے کہا تھا جو میرے ویڑے میں آیا, جو قرآن کے ویڑے میں آیا, جو میرے مدرسے میں آیا, جو میری مسجد میں آیا, عبد القادر کے ویڑے میں آیا, جہاں صبح سے لے کر شام تک
قرآن پڑھا جاتا ہے، کالا کالا رسول اللہ پڑھا جاتا ہے، جہاں تربیت کی جاتی ہے، جہاں اخلاق دیا جاتا ہے، جہاں اخوت و مساوات دیا جاتا ہے، اگر آ گیا اللہ اس بیڑے کی برکت سے مولا اس کو جنت دے گا، اللہ خطائیں معاف کرے گا۔ رب کی قسم میرا پیر کہنے لگا سچ کہا، اے عام بیڑا نہیں جتنے قرآن پڑھا جاتا بیڑا ہی۔ یا رسول اللہ، صاحب وہ عرض کرنا چاہتا ہوں، محبت سے بندہ گرتا ہے۔ کسی صوفی کے پاس کشف قبور کا علم سیکھنے کے لیے ایک بندہ گیا، بیٹھے ہو، میں 15 بندے پھڑی بیٹھا جی، 15 بندے جنہوں نے میں تقریر سنا گیا۔ ہاں اگر رل جاؤ گے ٹھیک، نہ تو گھر چ وڑ جاؤ گے۔ چولہا چلا یا اللہ، چولہا چلا، چولہا نہیں چلنا۔ یہ بندہ کہنے لگا مولوی تہاڈا چولہا کیویں چلدا ہے؟ انہیں کہا رب تے بھروسہ، تو رکھ چولہا آپ ہی چلے۔ نہ بولو، رن مرید نہیں بول سکتا میری تقریر۔ ہاں پیور دنیا دار بھی نہیں بول سکتا، پیور دنیا دار بھی نہیں بول سکتا۔ اللہ اکبر۔ ہاں میں کلمہ بھر کے کہتا ہوں، اوے چلیا اندر تیرے ماں دے ریم چولہا کیڑا چلیا جی؟ ایک غیرت مند بولے گا، ہر بندہ نہ بولے، ہر بندہ نہیں جائے، سمجھا؟ اور ماں کے پیٹ میں کون سا چولہا تھا؟ اگر خون کو دودھ بنا سکتا ہے، ارے خون کو طاقت دے سکتا ہے، تو رب کی عزت کی قسم اے محمدی بن، وَمَن يَتَوَکَّلْ عَلَى اللَّهِ، اگر رب پہ بھروسہ رکھے گا رزق تو رکشا تیری نسلوں سے رزق ختم نہیں ہو۔ جدا پکا یقین ہے میری گل تے اچھی بولو سبحان اللہ۔ اگر تو صبح سے لے کر شام تک چولہا چلے، چولہا چلے، روٹی آوے، یار رک جا کیے مار کھائیں گا میرے کو۔ میں کدھر بولنا مرے آپ بول بول۔ نعرہ تکبیر، پورا چکو، ہاتھ چکو نہیں۔ عظمت قرآن، جنہیں قرآن تے پورا ایمان ہے، ہاتھ چکے عظمت قرآن، عظمت قرآن، ہاتھ چکے عظمت قرآن، عظمت قرآن، عظمت صاحب قرآن، عظمت صاحب قرآن۔ گل شروع چھیڑ لما اور کئی بندے چھیڑ لے ایسا چھیڑا گا وچ بڑھ جائے گا تیرے۔ اللہ اکبر۔ ہیں جی وہ پیر کے پاس گئے نا مرید، کہنے لگا جی میری بیوی میری بندی نہیں۔ بابے آکھا کتھے؟ انہیں کہا کر رہی دی۔ فرمایا ہور؟ انہیں کہا کپڑے تو کی دندی۔ فرمایا ہور؟ انہیں کہا روٹی بھی دندی ہے۔ انہیں کہا ہور؟ انہیں کہا جی جتی بھی صاف کر دندی۔ بابے آکھا ہور کیویں نیڑے ہوئے؟ بابا جی میں بھی بندے لب رہا، کتھے کتھے کیڑے دانے دے بندہ بیٹھا، میں ہوں بچہ تے نہیں نا ہے۔ اللہ اکبر۔ بابے گل وہی گل آ گئی ہے، وقاص صاحب، علامہ صاحب، سیدی صاحب قبلہ، گل وہی آ گئی۔ اکھاں دیو مینوں، او دے دیو یار، ہاں دے دیو، اور دل تھوڑا بننے گا، تھوڑا من دل دے دیو۔ اللہ اکبر۔ بابے کو نیڑے تے ہو گئی، کپڑے بھی دھو کے دندی، روٹی بھی پکا کے دندی ہے، گھر دا ویڑا بھی صاف کر دی۔ پجی تے نہیں، پر اسی طرح فرما نہیں، فرما لگدا تیرا منہ صحیح نہیں یا پھر تیرا دل صحیح نہیں۔ ہوں میں چور پھڑ لینا، فرما تیرا منہ صحیح نہیں یا تیرا رل گیا، تیرا منہ صحیح نہیں۔ کوڑی گل ہے جی، میں کوڑی گل میں میٹھے انداز نہ کرے نہ تے مندر بڑھ جائے۔ کیوں؟ اگر تواڈے اندر ذات دی غیرت ہے، میرے اندر استاد قرآن والی غیرت ہے۔ تواڈے اندر اپنی شخصیت دی غیرت ہے، ساڈی کی شخصیت؟ فرید نو کسی راجے نے کیا سی نا، وقت دے راجہ نے، انہیں کہا فرید کپڑوں سے انسان کا قد بڑھتا ہے، منصب سے قد بڑھتا ہے، کرسی سے قد بڑھتا ہے، چاندے اور سونی سے قد بڑھتا ہے۔ جب اس نے 5 جملے کہے، ہاتھ جوڑیا جڑا نہیں ویکھدا بیٹا، جملے 5 کیسے؟ فرید نے محمدی آنکھ سے جب اس راجہ کی آنکھ میں آنکھ ڈالی، فرمایا فرید کے کپڑوں سے قد نہیں بڑھتا، محمد کے دین کی وفا سے بڑھتا۔ وقاص صاحب ریت پر
चलने वाला कीड़ा, रब की कसम कहता हूं, चलने वाला कीड़ा, जुमला सुनना, हजम कर गया तो तुसी भी हजम हो जाओगे। चलने वाला कीड़ा अगर पैगंबर को 3 मील दूर देख सकता है तो रब की कसम कुरान पढ़ने वाले मोहम्मदियों को भी देख सकता है। मुझे अगर कहें मैं सूफिया नाल बहना, हाँ सूफिया नाल सूफीज़म में अंदर झुकता है, मैं नहीं करता, हाँ नहीं करता, अंदरों गिरता है। निहद शाख पुर मेवा बरसर जमी, जो शाख झुकती है फल उसे लगता है। रब की कसम कहता हूँ, हूँ जाके देखो कीड़े ने तुसी नहीं वेखिया, मैं वेख के आया। अल्लाह की कसम मैं कहूँ मुंडे पीछे हट जाओ, सैर ते रखो कदम, ये भी जश्न मनाए आ रहे हैं। लगता तुसी बैठे नहीं, घर पहुंचे बैठे हो लगता है। हाँ फरमाया, मैंने कहा कीड़े भी गुजरते हुए कहते रोशनाई है, एक दूसरे कीड़े नु मेरा तसव्वुर है, मेरा ख्याल है, जन्नुल मुमिन खैरा, हुजूर की अच्छा गुमान करना। कीड़े भी कहते होंगे ओ यार ए क्यों लगियां ने, ए क्यों सजियां ने, अंदर तिलावता क्यों हुंदियां ने, कुरान किवें पढ़िया जा रहे हैं, अखा मेरे वाल मिला यार, ए किवें पढ़िया जा रहे हैं। तो कीड़े मेरे तखय्युल में कहते होंगे, मेरे तखय्युल में कहते होंगे, इसलिए कहते होंगे। अगर मुझे कहो तो इसमें बात कह देता हूँ, इसलिए समझा देता हूँ। अल्लाह अकबर, किसी आलम को, किसी शेख अल हदीस को, किसी कुरान के कारी को ख्वाब में किसी दोस्त ने देखा ना, उन्हें कहा तेरी बख्शिश दा राह की बनया, रब तेनू किवें बख्शिया। फरमाया मैं पूछया और मैनू किवें बख्शिया है। तो अल्लाह दा वास्ता, अल्लाह दा वास्ता मैंने ज़हन दे दो, ज़हन दे दो, ज़हन दो यार ज़हन। फिर मैं मुझे कैसे बख्शा, अल्लाह अकबर। फिर मैं बख्शा किस, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सारे रिसालत, जिगर गोशाए ग़ज़ाली ज़मा, जिगर गोशाए ग़ज़ाली ज़मा, जिगर गोशाए ग़ज़ाली ज़मा, जिगर गोशाए ग़ज़ाली ज़मा, किबला पीर सैयद हामिद सईद काज़वी साहब। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। आगे कर, कुर्सी आगे कर, बिस्मिल्लाह। हाथ चूमने से गुरेज करेंगे। बहुत शुक्रिया। हाथ मत चूमिए, हाथ मत चूमिए। बहुत शुक्रिया। इजाज़त दो, बात ख़त्म कर लो, इजाज़त जी। तो अर्ज करना चाहता हूँ साहिबो, इस कुरान के भरे मेले के अंदर देखें, पता है जी, हाँ जी, कहने की जरूरत नहीं। साहिबो अर्ज करना चाहता हूँ कि जब तुम आजिज हो जाओगे तो उसकी रहमत करीब आ जाती है। टिले हो गए हो तो पर आज बताओ ये कुरान पढ़ने वाली जगह है या नहीं है? सुभान अल्लाह दी गल ही नहीं थे, और गल मेरी सुनी तुसी। ये जगह कौन सी है जहां कुरान, उच्ची बोलो कुरान। तो कुरान पढ़ने वाली जगह आम नहीं होती, जहां हुजूर का आना जाना रहता है। साहिबो, इस जगह पर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे अल्लामा कारी मोहम्मद वकास साहब ने डेरा लगाया और उनके साथियों ने इस कोशिश को बढ़ाया, इस कुरान के खूबसूरत मजमे के अंदर आज उनकी दस्तारबंदी का पहला दिन है जिसमें मैं और आप सब शामिल हैं। और ये मिट्टी जितनी खूबसूरत है मैं समझता हूँ उतने नफीस, उतने खूबसूरत मेरे मुरब्बी, मेरे वालिद गिरामी, और मेरे मदरसे का नाम भी अनवार गौसिया सईदिया है। और 1968 में जिसमें बुनियाद सबसे पहले ईंट की किबला ग़ज़ाली ज़मा राज़ी दौरा रहमतुल्लाह ताला के हाथ की, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दादा हुजूर पीर नजमुद्दीन शाह साहब रहमतुल्लाह ताला की, वो है। आज एक शाख नहीं, मेरे अदारे में जहाँ, मेरे मदरसे में जहाँ सिस्टम चलता तकरीबन 550-600 बच्चा 3-4 जगहों पे, और ये उसकी शाख इसलिए कहता हूँ कि ये बच्चे ने मेहनत की है और डोगर शहबाज सरदारा ने चस देती इस मिट्टी में दे के। तो मैं समझता हूँ इसको खूबसूरत बनाने के लिए किरदार अदा करो। आज फितनों का दौर है, इस फितने के दौर के अंदर मैं समझता हूँ बचने की एक ही रास्ता है कि दीनदार बनो और बच्चों को दीनदार बनाओ। और सबसे बेहतरीन वो अदारा जहाँ दीन भी और अकीदा भी, मोहब्बत भी सिखाई जाती है। अल्लाह इखलास की दौलत नसीब फरमाए। हम चाहते हैं कि आज हज़रत की किबला साहब की
صاحب جی ایک منٹ جی میں کردہ صبر تو کرو جی میں پہلی بار نہیں آیا کھڑا جی. تو صاحبوں میں چاہتا ہوں میں بیان کے لیے میں پہلے بھی عرض کیا بیان کے بلاکات سنیں گے. وہ درد اور غم جو ہے دین کا جو ہمارے پاس ہے وہ آپ سے شیئر کیا. اللہ مجھے اور آپ کو پڑھنے کی پڑھانے کی توفیق بخشے. ایک میرا وعدہ کرو قرآن بچے کو پڑھانا چاہیے کہ نہیں؟ جیڑا پڑھانا چاہیے ہاتھ چکو پورا. تو پھر کوشش کریں ان بچوں کی دستار کے بعد اپنے جذبے کے ساتھ یہ نہ سمجھیں کہ ٹوٹی صفحے ہیں وہ سیدھا صفحے بچہ کیا کرے گا. نہیں یہ دیکھیں کہ یہ فیض کہاں کا ہے, اس کو پڑھنے کا کیا طریقہ ہے. تو صاحب اس پہ ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ. میں ملتمس ہوں علامہ وقاص صاحب سے وہ کیونکہ قبلہ بابا جی یہ بچہ ہے جس کی پوری محنت کے ساتھ اس محنت نے یہ مدرسہ انوار غوثیہ پہلے سال سے لے کر جوہیوں کا بچہ ہے جی مکمل وہیں آپ کے ہی ادارے سے پڑھا ہے. تو تعلیم کے بعد اب خوبصورت ادارے میں اخلاقیات بھی علاقے میں دین کے امور کو بہتر کرنے کی کوشش کرتا ہے. اللہ برکت عطا فرمائے. اب میں ملتمس ہوں خود کر کے کر لیں گا چچا صاحب کے نہ لیں گے بچہ کھڑا ہو جائے تو کچھ باتیں کرنا چاہتے تو اس میں میں ملتمس ہوں وقاص صاحب تھوڑا سا بات مجھے کہہ رہے ہیں جی میں بھی کرنا اچھی گل ہے پھر بیان ہو جائے گا اس کا. بسم اللہ. صلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ. صلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ. یقیناً ہماری یہ خوش نصیبی ہے کہ ہمارے اس ادارے میں ماشاءاللہ تشریف لائے قبلہ جگر گوشہ غزالی زماں مفکر اسلام ادیب ملت اسلامیہ صاحبزادہ حامد سعید کاظمی شاہ صاحب دامر برکاتہ القدسیہ. اللہ تعالیٰ جناب کا سایہ اہل سنت پر تا دیر قائم و دائم فرمائے. قبلہ لسٹ سے پہلے میں گزارش کروں گا تمام اہل علاقہ سے اپیل ہے کہ آپ اپنے بچوں کو دین پڑھائیں کیونکہ اس سال الحمدللہ 6 بچوں نے قرآن پاک حفظ کیا ہے اور 10 بچوں نے تجوید و قرات کے ساتھ الحمدللہ ناظرہ قرآن پاک مکمل کیا ہے. انشاءاللہ اگلے سال 14 بچے قرآن پاک حفظ کریں گے. یہ میرے مرشد قبلہ پیر طریقت رہبر شریعت الحاج بابا جی پیر سید بابا محمد مراد علی شاہ صاحب آپ نے حکم فرمایا تھا کہ بیٹا دین پڑھنا ہے اور دین پڑھ لینا کمال نہیں ہے آگے جا کر پڑھانا بھی ہے. یہ بات بھی وجہ ہے کہ آپ نے فرمایا تھا کہ لوگ چلے جاتے ہیں دور دراز لیکن سب سے اچھا کام سب سے بہترین کام ہے فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین. اللہ کریم نے فرمایا کہ دین پڑھو اور پھر لوٹو اپنے علاقے کی طرف. الحمدللہ میں نے اسی پر عمل کیا دین پڑھا ہے قبلہ بابا جی کے کیونکہ آپ کا بھی جو فیضان آپ کو ملا ہے قبلہ غزالی زماں سے ملا ہے. میرے بابا جی کو جو فیضان ملا حضور غزالی زماں سے ملا اور قبلہ الحاج بابا جی محمد مشتاق ڈوگر صاحب آپ نے قدم اٹھایا آپ نے 1 کنال 2 کنال رسول اللہ کے دین کے لیے وقف کی. مجھے ملاقات ہوئی کہنے لگے کہ بچے پڑھانے ہیں آپ کیا تنخواہ لوگے. بابا جی تشریف فرمایا ہے. میں نے کہا بابا جی مجھے پیسے نہیں چاہیے. الحمدللہ میرے مرشد نے مجھے سبق پڑھایا ہے کہ دین کا کام کرنا ہے کوئی کمی نہیں رہے گی. میں نے کہا کہ آپ مجھے اختیار دیں کہ میں عالی لانیہ دین کا کام کروں آپ مجھے شاباش دیں آپ مجھے سر پر سرپرستی فرمائیں. میں انشاءاللہ ایک وقت آئے گا یہاں پر دورہ حدیث شریف کی کلاس لگے گی انشاءاللہ. الحمدللہ میرا ایمان ہے کہ اگلے سال انشاءاللہ داخلے شروع ہو چکے ہیں کہ درس نظامی کا باقاعدہ طور پر انشاءاللہ کلاس کا آغاز ہو چکا ہے. 10 بچے درس نظامی کے جی الحمدللہ 10 بچے درس نظامی کے جو شامل ہو چکے ہیں اور ایک ادارہ میرے پیر و مرشد نے 36-14 میں بھی کھول رکھا ہے وہاں پر بھی الحمدللہ 120 بچے قرآن پاک پڑھ رہے ہیں. الحمدللہ یہ سارا فیضان حضور قبلہ احمد سعید کاظمی شاہ صاحب حضور غزالی زماں کا ہے. انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے جو ان کا مشن تھا کہ ہر گھر میں حافظ قرآن ہوگا ہر گھر میں عالم دین ہوگا. انشاءاللہ وہ ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب وہ جو بچے جنہوں نے ہمارے ادارے سے قرآن پاک حفظ کیا ان میں سے سب سے پہلا بچہ حافظ محمد حسنین جناب بھائی محمد انور کا صاحبزادہ وہ تشریف لائے اور ان کی دستار بندی ہوگی. آگے آ جائیں جو حفاظ ہیں. حافظ محمد حسنین ماشاءاللہ وہ آگے تشریف لائیں. انہوں نے قرآن پاک الحمدللہ حفظ بھی کیا ہے اور اس سال مصلی بھی سنایا ہے. کیلا قرآن پڑھا نہیں ہے بلکہ مصلی پر کھڑے ہو کر قرآن سنایا بھی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو عالم دین بنائے اور اگلے سال انشاءاللہ اس نے درس نظامی میں داخلہ بھی لے لیا اسی ادارے میں. اور ان کے ساتھ ہی حافظ محمد علی شان بھائی محمد امجد کا صاحبزادہ ماشاءاللہ اس نے بھی قرآن پاک حفظ بھی کیا اور علاقے میں قرآن پاک سنایا بھی ہے. اور ان کے ساتھ ہی
حافظ محمد سرورن جو کہ بھائی محمد شفیع جو کہ اس دنیا میں نہیں رہے، اللہ تعالیٰ اس کے والد کی قبر پر کروڑوں رحمتوں کے نزول فرمائے، ان کا صاحبزادہ ہے، اس نے بھی قرآن پاک مکمل کیا ہے اور ساتھ قرآن پاک سنایا بھی ہے۔ اور ان کے ساتھ جناب حافظ محمد شعبان بھائی محمد ظہور نمبردار صاحب، ان کے صاحبزادے ہیں، ماشاءاللہ انہوں نے بھی الحمدللہ قرآن پاک مکمل کیا اور قرآن پاک مصلی پر کھڑے ہو کر سنایا بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے اور عالم دین بنائے۔ اور ان کے ساتھ 5ویں حافظ ہیں حافظ محمد علی حسن والد محمد ریاض، ماشاءاللہ اس نے بچے نے بھی مکمل قرآن پاک حفظ کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو سلامت رکھے۔ اور آگے ہے حافظ محمد وحید جس نے پچھلے سال قرآن پاک حفظ کیا تھا، ماشاءاللہ آپ بھی تشریف لائے ہیں۔ اور بھائی محمد عطا کا جو صاحبزادہ ہے اس نے بھی ہمارے ادارے سے قرآن پاک حفظ کیا ہے، ماشاءاللہ اہلا و سہلا مرحبا۔ نعرہ تکبیر، اونچی آواز نال نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری۔ اور آگے جو بچے نادرہ والے ہیں وہ بھی قریب تشریف لائیں۔ اس سے پہلے میں گزارش کرتا چلوں، ہمارے بھائی ہیں ادھر جنیالی بنگلہ میں حمزہ بھائی،